अस्सलाम वालेकुम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि बेल आइकन का बटन प्रेस करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे वीलॉग आप तक बर वक्त पहुँचते रहे। इसके साथ आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। इमरान खान के खिलाफ एक और साजिश का इंकशाफ। इंतखाबात अप्रैल या मई में क्या असेंबलियाँ तहलील होंगी? आज फवाद चौधरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इमरान खान ने बहुत सी मुलाकातें की और उन मुलाकातों में उन्होंने जो है वो एक तरह जो जहाँ पर वो असेंबलियाँ तहलील करने के हवाले से मुशावरत कर रहे हैं, वहीं पर उन्होंने अब जो है वो हुकूमत की बहुत सी चीज़ों को बेनकाब करने का भी फ़ैसला किया है। इस हवाले से जो है वो मईशत के लिए जो ये 8 माह की मईशत है, इस पर वाइट पेपर लाने की सोच रहे हैं और बहुत जल्द जो है उन्होंने अपनी जो मुआशी टीम है उसको ये कह दिया है कि वो वाइट पेपर तैयार करे। इन 8 माह में जो मईशत की बदहाली हुई, जो मईशत जो है वो दिगरगू हुई और इसकी जो ये इन्हतात हुआ, लोगों की ज़िंदगियों में जो मुसीबतें आई, परेशानियां आई, उस पर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अब वाइट पेपर जारी करने जा रही है। इसके साथ साथ जो है वो इमरान खान ने ये भी ऐलान किया था कि उनके जो MNAs हैं वो असेंबली में जाएंगे और वहाँ पर जाकर जो है वो पेश होंगे और अपने इस्तीफ़ों की तस्दीक कराएंगे। स्पीकर पर कौमी असेंबली ने भी एक मरतबा फिर कह दिया कि पहले इनको जून में बुलाया था, 6 से 10 जून को बुलाया था, उस वक़्त ये पेश नहीं हुए। अब फिर जो है ये बारी बारी सारे आए और आकर जो है वो अपने इस्तीफ़ों की ज़ाती हैसियत में तस्दीक करें। ये पंजाबी के अंदर ना चूहे बिल्ली का खेड़, ये एक तवील अरसे से जारी है। जब से इमरान खान और इनके जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs हैं, इन्होंने कौमी असेंबली से इस्तीफ़े दिए हैं, उसके बाद उनका ये मौक़िफ़ रहा है कि उनके जो उस वक़्त के डिप्टी स्पीकर थे और कायम मकाम स्पीकर थे कासिम सूरी, उन्होंने उनके इस्तीफ़े मंजूर कर लिए थे, इसलिए अब उन्हें दोबारा असेंबली में जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो मौजूदा स्पीकर हैं राजा परवेज़ अशरफ, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इत्तेहादी जमातों से है, उनका ये कहना है कि आज जो है वो स्पीकर के चैम्बर में ये लोग बारी बारी आएँ, ज़ाती तौर पर जो है वो इनसे पूछा जाएगा और अगर ये तस्दीक करते हैं तो फिर इनके इस्तीफ़े जो हैं वो मंजूर कर लिए जाएंगे। उन्हें पता नहीं है किदों मुकेगी कहानी, क्योंकि जब वो ऐलान करते जाने का तो उस वक़्त स्पीकर साहब कहीं बाहर चले जाते हैं, जब स्पीकर साहब बुलाते हैं तब ये जाने को तैयार नहीं होते। तो अजीब जा एक खेड़ शुरू किया है जिंदी समझ जड़ी है ना वो अवाम नूं तो नहीं आ रही। लेकिन एक चीज़ का जो है वो ख्वाजा आसिफ ने भी जो है ख्वाजा रफ़ीक की, जो ख्वाजा साद रफ़ीक के वालिद थे और उन्हें शहीद जमहूरियत भी कहा जाता है, उनका जो है वो असैसिनेशन हुआ था, कत्ल हुआ था, वो शहीद हुए थे और उनकी जो है वो बरसी मनाई जाती है। उनकी जो है वो 26 दिसंबर को बरसी मनाई गई और उसमें जो है वो ख्वाजा आसिफ ने भी तकरीर की, ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी तकरीर की। इसके साथ साथ जो है वो बाकी दीगर रहनुमा थे, उन्होंने भी तकरीरें की। और बड़े मज़े की बात यह है, ख्वाजा साद रफ़ीक हमेशा से बड़े एक दबंग किस्म के सियासतदान रहे हैं। उन्होंने ख़ुद अपनी पार्टी पर भी तनकीद की। उनका कहना था कि हमें सियासतदानों को समझना चाहिए। और आज पहली मरतबा खुल कर जो चीज़ सामने आई वो ये थी कि जो 2017 के इलेक्शन में से कबल 2018 के इलेक्शन से कबल 2017 में शहबाज शरीफ को बुलाया गया था और उन्हें कहा था कि आप वज़ीर आज़म बन जाएं, लेकिन उन्होंने इनकार किया कि मैं अपने भाई को छोड़कर वज़ीर आज़म नहीं बन सकता। तो ये तो थी बहरहाल जो डे टू डे चल रही थी चीज़ें। जो इमरान खान के ख़िलाफ़ साजिश है जिसका हमने ज़िक्र किया, उसका ज़िक्र जो है वो फवाद चौधरी ने किया है। उनका ये कहना है कि जो हुकूमत है और इसके इत्तेहादी हैं उनकी ये पूरी तरह कोशिश है, और ये बात वैसे इमरान खान ख़ुद भी कर चुके हैं कि उनमें हुकूमत की कोशिश है कि उन्हें नाअहल किया जाए और इसकी जो है वो एक बहुत बड़ी साजिश रची जा रही है कि इमरान खान को नाअहल किया जाए और उनके ख़िलाफ़ क्रिमिनल केसेस बनाए जाएँ। अब क्रिमिनल केसेस जो हैं वो वैसे तो नहीं बनते,
ہوں یہ تو نہیں نہ کہا کہ کسی تے جڑانا چک کے بس کرمنل کیس پا دیو جویں رانا ثناءاللہ تے پایا سی. تو اس کے لیے جو ہے وہ باقاعدہ اس کو جو ہے وہ سازش قرار دیا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ہے عمران خان کو نااہل کیا جائے گا اور ان پر جو ہے وہ کرمنل کیسز بنائے جائیں گے تاکہ ان کو سیاست سے دور کیا جا سکے. لیکن جہاں تک یہ میں اپنی ذاتی اوپینین دے رہا ہوں کہ میرا نہیں خیال کہ سیاستدانوں کے ساتھ اس طرح کا کچھ سلوک ہونا چاہیے. اس سے قبل نواز شریف کے ساتھ بھی یہ سلوک کر کے دیکھ چکے ہیں اور آخرکار واپس اس کو سیاست میں جو ہے وہ لانا ہی پڑا. اور جتنی دیر ان کو سیاست سے دور رکھا, ویسے کوئی بھی ایک دن ہو جائے گیا جس دن نواز شریف کا نہ لیا گیا ہوئے, کیا وہ ٹی وی چینلز پر بین تھے, کیوں تھے, یار تنہوں آپ بھی پتہ ہے. تو لیکن اس کے باوجود ہر تقریر میں عمران خان ان کا ذکر کرتے تھے, ہر تقریر میں پی ٹی آئی والے ان کا ذکر کرتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اب اگر عمران خان کو ایسا کیا گیا تو کیا اس سے عمران خان کی مقبولیت کم ہو جائے گی؟ میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوگا, کیونکہ جو آپ کے سیاسی ورکر ہیں وہ آپ کے پیچھے کسی نظریے کی باعث جو ہے وہ بنیاد پر چل رہے ہوتے ہیں, اور آپ اگر ان کے لیڈر کو ان سے دور کریں گے اور جیل میں ڈالیں گے تو شاید ان کے نظریات اور زیادہ مضبوط ہوں گے اور ان کا یہ خیال ہوگا کہ ان کے لیڈر کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے, ان کے پارٹی کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے. تو یہ جو ساری چیز ہے اس پر جو ہے وہ میری اپنی ذاتی ریزرویشنز ہے. میرا یہ خیال ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ دینی چاہیے. ویسے یہ آپس کی گل ہے کہ خود خان صاحب نے بھی کوئی نہیں سی دیتی. اس وقت ان کے دور میں جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور ان کے جو اتحادی ہیں روز کسی نہ کسی کو پکڑا جاتا تھا اور جیل میں ڈال دیا جاتا تھا. تو بہرحال جو ہے میں اس وقت بھی اس چیز کے خلاف تھا اور میں اس پر بات بھی کرتا تھا اور کھل کر بات کرتا تھا, اور میں آج اس بات کے بھی خلاف ہوں کہ کسی بھی لیڈر کو, کسی بھی سیاسی رہنما کو, ہاں اگر اس نے واقعی کوئی جرم کیا ہے تو پھر قانون سب کے لیے برابر ہے, پھر اس کو سزا ملنی چاہیے. لیکن یہ نہیں کہ جھوٹے کیس بنا کر آپ جو ہے وہ اس کو جیل میں ڈال دیں اور اس کے بعد جب حکومت چینج ہو کوئی بھی, اس کے بعد سے دوبارہ جب وہ آئے تو پھر اس کو کلین چٹ مل جائے, اس کے خلاف کوئی جرم ثابت ہی نہ ہو, جیسے نواز شریف وغیرہ کے خلاف ہو رہا ہے. معذرت چاہتا ہوں, کل پریس کلب کا الیکشن تھا, وہاں پر سردی بھی کافی زیادہ تھی اور پھر رات کو میں کاؤنٹنگ میں بھی بیٹھا تھا تو تھوڑی سی طبیعت جو ہے وہ ناساز ہے, اس لیے جو ہے وہ گلا بھی ساتھ نہیں دے رہا. لیکن خبریں بڑی اہم تھی, میں نے کہا میں آپ سے جو ہے وہ بات کر لوں. تو سازش کا تو میں نے آپ کو بتا دیا. اب جو میں نے آپ کو بتایا کہ کیا اپریل یا مئی میں انتخابات فکس ہو گئے ہیں, کیا اسمبلیاں تحلیل ہوں گی, تو ایسا نہیں ہے. یہ صدر مملکت عارف علوی نے بھی یہ کہا ہے اور ہمارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر حکومت سے بات چیت ہو سکتی ہے, کیونکہ حکومت جو ہے وہ اکتوبر کی بات کر رہی ہے اور اگر یہ لوگ جو ہے وہ 1-2 مہینے اوپر آتے ہیں, ادھر سے حکومت اپنے 1-2 مہینے چھوڑتی ہے, تو کہیں جون جولائی میں جا کر جو ہے وہ انتخابات کا جو ہے وہ ڈول ڈالا جا سکتا ہے. اس پر جو ہے وہ مذاکرات ہو سکتے ہیں. اور صدر مملکت عارف علوی اور اسحاق ڈار کے دوران بہت سی ملاقاتیں ہو چکی ہیں اور اسی پر مذاکرات ہو رہے ہیں. وہ پاویں کہندے رہن کہ نہیں جناب ایندے تے مذاکرات نہیں, ہم تو اکانومی کی بات بتانے گئے تھے. تو بھائی نے اکانومی کی کہڑی گل دسن گیا جی, بیسیکلی جو ہے وہ مذاکرات چل رہے ہیں اور مارچ اپریل تو شاید نہ ہو, لیکن ہمارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید جون جولائی میں جو ہے, مارچ اپریل میں جو ہے وہ نگران سیٹ اپ بن جائے گا اور جون جولائی میں جو ہے وہ انتخابات ہو سکتے ہیں اگر ایسا ہوا. اور ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن بھی اس وقت تیار ہوگا, الیکشن کمیشن سے بھی بات کر لی ہے, تو اس وقت تک الیکشن کمیشن جو ہے وہ عام انتخابات کے لیے تیار ہوگا. تو بہرحال یہ سے جو ہے وہ اس پر مذاکرات چل رہے ہیں. دیکھیں یہ مذاکرات کہاں تک پہنچتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. سب سے پہلے پاکستان.